मालिक और मालिक, हमारी जिंदगियों को तख्लीक करने वाले, संभालने वाले, इस रोए जमीन पर अब तक जिंदगी की सांसें अता करने वाले खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र और तेरी तमजीद करते हैं। हर उस बात के लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं जो तू हमारी जिंदगियों में रूनुमा करता, हमें वो तमाम तर बरकत अता कर देता है जिसके हम मुस्तहक नहीं, लेकिन फिर भी ये तेरी पिदराना शफकत और तेरा फजल है जो तू अपनी मोहब्बत से अपने बच्चों को अता कर देता है। इस खूबसूरत वक्त के लिए जो तूने अता कर दिया, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि हम तेरे हजूर झुके और हमारे झुके हुए सर इस बात के शाहिद कि हम तुझे अपना आका और मालिक तस्लीम करते और तेरी बंदगी और तेरी तमजीद के लिए अपने आप को तेरे हजूर में लाते हैं और मिन्नत करते हैं कदूस खुदावंद कि जब तक हम तेरे हजूर झुके रहें तो अपना आसमान खुला रखना, अपने प्यार और अपने फजल का अबर हम पे बनाए रखना कदूस खुदावंद। और तेरा शुक्र करते हैं कि जिस तरह तूने इबादत के पहला हिस्सा में हमारी बड़ी रहनुमाई की और तूने अपने बेटा पास्टर जॉन लतीफ को ये बोझ दिया कि वो तेरे लोगों को दूरों नजदीक से इकट्ठा करे, तो उसे और उसके घराने को इस खिदमत के बरकत से माला माल कर। और जितने भी तेरे बेटे और बेटियों ने आज तेरी हमद, तेरी तारीफ, तेरी परस्तिश की कदूस खुदावंद, तो उन्हें और उनके घरानों को बरकत से माला माल कर। तूने उन्हें खूबसूरत आवाजें दी ताकि वो तेरी हमद और तेरी तारीफ करें, क्योंकि तूने अपने लोगों को इसीलिए बनाया ताकि वो तेरी हमद करें। और कदूस खुदावंद, मिन्नत करता हूँ कि जब अब वक्त हुआ चाहता है कि हम तेरी पाक आवाज को सुने, तो मिन्नत करता हूँ कदूस खुदावंद, तो अपने बंदा, अपने बरगजीदा पास्टर सर्वर को, जिसे तूने आज के दिन के लिए मुकर्रर किया ताकि तेरी भेड़ों की रूहानी तकवीत के लिए वो खुराक जो तूने अता किया वो बहम पहुंचाए। तो कुदूस खुदावंद, मिन्नत करता हूँ तो अपने बेटे के होठो जुबान का जिम्मा ले, लफ्जों की तरतीब अता कर, ताकि जो कुछ वो बोले तेरी मर्जी और तेरी हदायत से हो। गहरे मुकाशफात अता कर ताकि वो कलाम जो आज तेरी मर्जी के मुताबिक वो देने को है वो बाअसर हो और जिंदगियां तब्दील हो और फलदार हो। कुदूस खुदा एक के साथ हो, नाम ना बरकत से माला माल कर। तेरा शुक्र, तेरी तमजीद करते और तुझ ही से मांगते और पा लेते हैं। आमीन आमीन। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया पास्टर, खुदावंद आपको बरकत अता करे। पास्टर लियाकत, थैंक यू वेरी मच, खुदावंद आपको बरकत दे। जी मेरे अजीजों, मैं बड़ी इज्जत एहतराम के साथ दावत दूंगा खुदावंद के खादम पास्टर सरवर को, जो अमेरिका से जिनका तल्लक है, और वो आज खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को हमारे साथ शेयर करेंगे। भाई साहब, तालियों में आपको इस्तकबाल करते हैं। वेलकम एंड गॉड ब्लेस यू। माइक ऑन कर लें। क्या मेरी आवाज आ रही? जी जी, आवाज आ रही, बिल्कुल। आप सबकी खिदमत में यीशु मसीह के कादर नाम में बहुत बहुत सलाम। और खुदावंद ने ये मुमकिन किया कि हम दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हैं, मुख्तलिफ जगहों पर हैं, तो भी हम उसकी हजूरी में इकट्ठे हैं और उसकी तमजीद करते हैं। आइए मेरे साथ निकालें ज़बूर 91, साम 91 की 14वीं आयत से 16वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। ज़बूर 91 की 14वीं आयत में इस तरह से लिखा है, क्योंकि उसने मुझसे दिल लगाया है इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा, मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा, मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी निजात उसे दिखाऊंगा। कलाम की बरकत उसके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो। आमीन। ये ज़बूर खुदा पर मुकम्मल भरोसा रखने का गीत है और खुदा के बंदे मूसा की दुआ है। जब वो मिस्र से निकल कर आए, दर कुलजम से निकल कर आए और खुले मैदानों में हैं,
اور خدا نے ان کو اجتماع بنانے کا ایک نقشہ بھی بتایا، انہوں نے وہ کام کر لیا۔ وہ شکر گزاری کے طور پر خدا کی حضوری میں ہیں اور اس کے نام کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اس کی بخشوں مہربانیوں کو کا اعتراف کر رہے ہیں، اکنالج کرتے ہیں۔ اور 90 زبور کے شروع میں لکھا ہے کہ مرد خدا موسیٰ کی دعا، اور پھر کیا یار پشت در پشت تو ہی ہماری پناہ گاہ رہا ہے۔ تو خدا کا بندہ یہ شکر گزاری کر رہا ہے کہ خدا ہر پشت میں، ہر نسل میں تو نے ہمیں اپنی حفاظت میں رکھا ہے، پناہ میں رکھا ہے، اسی لیے آج تک ہم محفوظ ہیں۔ حالات پشت در پشت بڑے خراب گزرے اور اس قوم پر، جب یوسف قید میں تھا تو بھی خدا نے حفاظت کی اور وہ سرفراز ہوا اور وہ اس ملک کا وزیر اعظم بنا۔ پھر اس کی وفات کے بعد پھر پوری قوم غلامی میں چلی گئی، کیونکہ جو بادشاہ تھا وہ سب کچھ بھول گیا یوسف کے متعلق۔ پھر انہوں نے ہماری نسل کشی شروع کر دی کہ لڑکوں کو مار دیا جائے اور لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دیا جائے جب وہ پیدا ہوں، تو بھی تو نے حفاظت کی۔ اور پھر جب نے نکال لیا تو دشمن پیچھے آ کر ہمیں پھر واپس لے جانا چاہتا تھا، تو نے غیر کزم میں سے راستہ نکالا اور ہمیں محفوظ لے آیا، اس لیے کہ ہم تیری حفاظت میں تھے۔ اور خدا کا بندہ یہ بھی سوچتا ہوگا کہ جب میری ماں اور میرا خاندان میری حفاظت نہ کر سکے تو انہوں نے ایک ٹوکری میں رکھ کے دریائے نیل میں پانی میں تو مجھے بہا دیا، تیری پناہ میں دے دیا، کیونکہ ان کا ایمان تھا کہ ہر جگہ تو ہی حفاظت کرتا ہے۔ اس وجہ سے ہم محفوظ ہیں، زندہ ہیں، حفاظت میں ہیں۔ ہم تیری حضوری میں شکریہ ادا کرتے ہیں۔ خدا کا بندہ اپنے آپ کو ناجیز کرتا ہے اور خدا کے در کو بلند کرتا ہے کہ تو عظیم ہے، سب سے بڑا ہے، حفاظت کرنے والا ہے اور ہماری پناہ گاہ۔ یہاں اس کی دعا کا جواب ہے، اور ان آیات پہ غور کریں گے۔ کیونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا۔ یہ خداوند کی طرف سے ایک برکت کا اعلان ہے، ایک اناؤنسمنٹ ہے، کیونکہ اس نے یعنی قوم نے یا جن لوگوں نے بھی خدا سے دل لگایا ہے۔ دل لگانے سے مراد خدا سے محبت کرنا ہے، اور یہ ایک حکم ہے، ایک کمانڈمنٹ ہے، کوئی سجیشن نہیں، اور یہ ایک آئین ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ نکالیں استثناء 6 باب اس کی 4 آیت سے، اگر آپ میں سے کوئی پڑھ دے تو مہربانی ہوگی۔ قاضی صاحب آپ اگر پڑھ دیں۔ جی، خدا ان کے پاک کلام میں لکھا ہے، سن اے اسرائیل، خداوند ہمارا خدا ایک ہی خدا ہے، تو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ، اور یہ باتیں جن کا حکم آج میں تجھے دیتا ہوں تیرے دل پر نقش رہیں، اور تو ان کو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا، اور گھر بیٹھے اور راہ چلتے اور لیٹتے اور اٹھتے وقت ان کا ذکر کیا کرنا، اور تو نشان کے طور پر ان کو اپنے ہاتھ پر باندھنا، اور وہ تیرے پیشانی پر ٹکوں کی مانند ہوں، اور تو ان کو اپنے گھر کی چوکھٹوں اور اپنے پھاٹکوں پر لکھنا۔ کلام کے پڑھے اور سنجا برکت ہو، آمین۔
बहुत शुक्रिया भाई साहब। ये दिल लगाना, उसकी वजाहत यहाँ की गई कि उसने मुझसे दिल लगाया है, कि मुराद मोहब्बत की है। तो यहाँ बनी इसराइल जब वो पहुंच गए उस मुल्क में, तो जब कोई बच्चा पैदा होता तो ये वो पढ़ते थे उसके पास या उसके कान में कि शेमा इसराइल एडोनाय एलोहीम एल शेराई, सुन है इसराइल। तो ये शेमा जो इब्रानी लफ्ज़ है उसका मतलब ये है सुन, और आज भी वो ये करते हैं कि खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। यानी दुनिया में कोई और खुदा नहीं है। हमारा जो खुदा है वो सिर्फ अकेला दुनिया का खालिक और मालिक है, उसके अलावा कोई खुदा नहीं, और किसी और की हमने इबादत नहीं करनी। और ये जो लिखा ना खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है, खुदावंद के जो लफ्ज़ इब्रानी इस्तेमाल हुआ है यहोवा या यावे, उसका मतलब ही छुड़ाने वाला है, बचाने वाला और निजात देने वाला। और यही लफ्ज़ यीशु मसीह के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, खुदावंद यहोवा या यावे। और बनी इसराइल आज तक इस नाम की बड़ी ताज़ीम से ये नाम लेते, बल्कि इसकी जगह वो यहोवा या यावे कहने की बजाय एडोनाय कहते। और जब इस नाम को लिखना होता तो वो 7 दफा कलम साफ करते। और ये भी कहा जाता है कि चूंकि ये हाथ से नकलें की जाती थी तो कापियां की जाती थी, तो ये जो दूसरी कापी या दूसरी किताब बनाई जाती थी हाथ से लिखकर, कलमी नुस्खे भी इनको कहते हैं, तो वो खादम जो लिखता था वो पहले नहाता और कपड़े बदलता, पाक साफ कपड़े पहनकर, और फिर वो इसको लिखता, और फिर कलम को 7 बार धोने के बाद तोड़ देता, उससे और कुछ नहीं लिखते। ये इस लफ्ज का वो इतना एहतराम करते, और अपने बच्चों को वो सिखाते हैं कि सुना इसराइल, हमारा खुदा एक ही खुदा, यानी उसके अलावा दुनिया में कोई खुदा है नहीं, और हमें उसकी इबादत, उसकी परस्तिश करनी है। और साथ में लिखा है कि वो अपने सारे दिल, सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख। तो ये जो मोहब्बत रखने की बात हुई है, वो माफ कीजिए, ये दायमी हुक्म है, ये कमांडमेंट है कि खुदा से हमने पूरे दिल से, पूरी जान, पूरी अकल ताकत से मोहब्बत करना है। और वहाँ बरकत के तौर पर ज़बूर 91 में खुदा ने ये कहा है कि अगर हम उससे दिल लगाएं, अगर हम उससे मोहब्बत रखें, तो फिर वो उसका नाम ही छुड़ाने वाला, निजात दहिंदा खुदा निजात देता है, तो फिर ये बरकत भी तुम्हारे लिए। लेकिन शर्त ये है कि हमने उससे मोहब्बत रखनी है। और फिर आगे ये भी लिखा है कि अपनी औलाद की ज़ेहन नशीन करना, खुद भी उसका जिक्र किया करना, अपनी दरवाजे की चौखटों पे लिखना, फाटकों पे लिखना, ताकि जब तू बाहर जाए तो भी उसको पढ़ सके, और जब घर में वापस आए तो फाटक पे लिखा हुआ फिर भी पढ़ सके कि हमने खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखनी है, पूरे दिल, पूरी जान और पूरी अकल और ताकत से। ये तेरे माथे पर जेवर की मानत हो, टीकों की मानत हो। और फिर अगली आयत पढ़े, फिर लिखा कि ताकि उस मुल्क में जहाँ मैं तुझे ले जाता हूँ तेरा भला हो और तू बढ़ जाए। 5वें बाब में इस्तिस्ना
5 बाब उसकी 6ठी आयत से पढ़ें तो इसकी और वजाहत होती है। ये पहला हुक्म है कि हमने खुदा से मोहब्बत रखनी। यहाँ लिखा है तब उसने कहा खुदाम तेरा खुदा जो तुझको मुल्क मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल लाया मैं, मेरे आगे तू और माबूदों को ना मानना, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे पानी में है। तो उनके आगे सिजदा ना करना और ना उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा गयूर खुदा हूँ, और जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदगारी की सजा देता हूँ, और हजारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते हैं और मेरे हुक्मों को मानते हैं रहम करता हूँ। हजारों पर, कोई गिनती नहीं दी गई है, हजारों हजार जो उससे मोहब्बत रखते हैं उस पर मेहरबानी करता हूँ, रहम करता हूँ। और यही हमने 4सी आयत से पढ़ा 6ठे बाब की कि हमने पूरे दिल, पूरी जान, पूरी ताकत से उससे मोहब्बत रखनी है। और उसके बाद बरकत का जिक्र है जो उससे मोहब्बत रखते हैं, और जो नहीं रखते उसके सजा का भी जिक्र इस हुक्म के साथ। तो यहाँ हमने ये पढ़ा है 91 जबूर, क्योंकि उसने मुझसे दिल लगाया है यानी मोहब्बत की है, तो ये एक आइन है, इसके पैरवी करना है। तो फिर हमारे लिए ये सारी बरकत हैं, छुड़ाऊंगा। और फिर आगे लिखा उसने मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना। अब ये नाम की पहचान से मुराद है कि उसके नाम में क्या कुदरत है, क्या उसका इख्तियार है, वो क्या कर सकता है। वो सजा भी दे सकता है, वो बरकत भी दे सकता है, वो जिंदगी भी दे सकता है और मौत भी दे सकता है। ये उसके नाम को पहचानना है। और अगर हम इस यशाया 9वां बाब देखें, उसकी एक आयत पढ़ दें, 6ठी आयत, मेहरबानी से अगर कोई पढ़ सके तो पढ़ दीजिए, शुक्रिया। यशायाह 9वां बाब और उसकी 6 आयत, 6 आयत। 6ठी आयत। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कांधे पर होगी, और उसका नाम अजीब, मशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। आमीन। 7वीं आयत भी पढ़ देता हूँ भाई साहब। हाँ जी, 7वीं पढ़ उसकी सल्तनत की इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा ना होगी, वो दाऊद के तख्त और उसकी ममलकत पर आज से अब तक हुक्मरान रहेगा, और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल फाज की गयूरी ये करेगी। आमीन। आमीन। तो ये उसका नाम है। अब इस आयत में, इस नाम में वो सब कुछ यहाँ है जो यशायाह ने कहा कि एक हमारी हामला होगी, बेटा जनेगी और उसका नाम यस्सु रखने की, जो अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। फिर उसका नाम इमैनुअल होगा, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। तो वो सारी बातें इस आयत में मौजूद हैं। इस नाम की पहचान करनी, एक तो वो अजीब है,
وہ अजीब काम करता है। उसकी पैदाइश, उसकी तालीमात और मोजज़ात, फिर उसकी मौत, फिर जी उठना, सब अजीब, उस जैसा कोई है नहीं। और फिर कादरे, वो इब्दियत का बाप, खुदाए कादर है, कादर मुतलक है, और वो इब्दियत का बाप है। जो यसु मसीह ने कहा कि अल्फा और ओमेगा मैं हूँ, इब्तिदा और इंतहा भी मैं हूँ। आसमान और आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मेरे पास है। आलम अरवा की कुंजियां मेरे पास, और उसके नाम में ये सारी कुदरत है। वो अजीब है, उसके मशवरे अजीब हैं, वो उसके पास मशवरों की कमी नहीं। उसका मशवरा ही या उससे मशवरा करके काम करना ही कामयाबी है। उसके मशवरे के बगैर किए हुए कामों में खुशी शादमानी नहीं होती, कामयाबी नहीं होती। और फिर वो खुदाए कादर और यसु मसीह का नाम यावे या यहोवा और रिहाई देने वाला, निजात देने वाला, फिर अल्फा ओमेगा, खुदाए कादर, इब्दियत का बाप। तो इस नाम की पहचान करनी है। वहाँ लिखा है मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना। तो उसकी नाम की पहचान करना ये भी हम पर बड़ा जरूरी है कि हम जैसे जैसे उसके नाम को पहचानते जाएं, समझ जाएं कि उसकी कुदरत क्या है, वो क्या कर सकता है हमारे लिए, उसकी हैसियत क्या है, उतनी फिर हम सरफराजी हासिल करते जाते हैं। तो ये लाजम है कि हम उसके नाम की पहचान करें। तो यही यहाँ लिखा है कि मैं सरफराज करूंगा, उसने मेरा नाम पहचाना है। इससे मुराद ये भी है कि उस जैसा कोई और है नहीं जो रिहाई दे सकता हो, जो हमारी पनाहगाह हो, जो हमें छुड़ा के ले आया हो, जिसने मिस्र की गुलामी से निकाला हो, रास्तों में बियाबानों में, खुली फिजा में भी वो हमारी पनाहगाह है, और पानियों में से रास्ता दिखाया, निकाला है। वहाँ जो लिखा है ना कि वो खुश्क जमीन से होकर गुजरे, उसका एक तर्जमा है कि देयर वाज नो वेट नो मड, यानी इतनी खुश्क जमीन थी कि पांव गीले भी नहीं हुए, खुश्क बिल्कुल हो गए। तो ये उसकी कुदरत है, इस तरह से वो अजीब है। और जब उन्होंने दरिया पार करना था, दरियाए जर्दन को, वहां जब पानी अलहदा हुआ तो नीचे का पानी तो वहां लिखा है कि वो आगे चला गया, पीछे का पानी पीछे जमा हो गया, इकट्ठा हो गया। और वो अगर पढ़े गौर से तो वो जगह जहाँ पानी जमा हो गया था वो यरू के सामने नहीं था, वो 20 मील पीछे उस इलाके में लोग खौफजदा हो गए होंगे कि ये क्या हुआ है, और वो वहां से भी गुजरे। तो वो अजीब काम करता है, उसके मशवरे अजीब हैं, और वो खुदाए कादर है, उसके नाम को पहचानना है, वही हमारी निजात हुआ है। और इसके साथ वादा है कि मैं सरफराज करूंगा। तो हम अगर उसकी हैसियत को पहचाने, जिसकी हम उसके जन्मदिन को मनाने की तैयारियां कर रहे हैं कि वो हमारा निजात दहिंदा है, और खुदा ने हमसे ऐसी मोहब्बत की है कि जब जमीन पर देखा कि हम बच नहीं सकते तो वो इंसानी जिस्म लेकर खुद बचाने के लिए आ गया। तो ये उसकी पहचान करना है ताकि हम ये सारी सरफराजियां हासिल कर सकें। तो
چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے، میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا۔ پھر آگے ایک اور برکت ہے، وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ اگر آپ میرے ساتھ یہ اعمال کی کتاب اس کا 16واں باب نکالیں تو یہاں ایک بہت بڑا ایک معجزہ ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے۔ یہ فلپی مقدونیہ کے علاقے میں جب پولس رسول اور سلاس ماں تھے، ایک بدرو گرفتہ لڑکی سے انہوں نے بدرو کو نکال دیا تو ان کے خلاف مقدمہ بن گیا۔ حکمرانوں نے پکڑ کر ان کو سزا دی اور ان پہ الزام لگا دیے کہ ابتری پھیلاتے ہیں، اور پھر ان کو بیعت لگائے گئے۔ اور پھر یہاں لکھا ہے 16ویں باب میں کہ ان کو بہت بیعت لگا کر ان کو قید میں ڈالا گیا۔ یہاں 23 آیت میں لکھا اور بہت سے بیعت لگا کر انہیں قید خانہ میں ڈالا اور داروغہ کو تاکید کی کہ بڑی ہوشیاری سے ان کی نگہبانی کرے۔ اس نے ایسا حکم پا کر انہیں اندر کے قید خانہ میں ڈال دیا اور ان کے پاؤں کاٹھ میں ٹھونک دی۔ تو اب ان کی سختی دیکھ، اور پھر آگے لکھا ہے کہ جب آدھی رات کے وقت پولس اور سلاس دعا کر رہے تھے، دعا کی ہم کے گیت گا رہے تھے، قیدی سن رہے تھے کہ یکایک بھونچال آ گیا۔ خدا کا وعدہ یہ ہے کہ میں چھڑاؤں گا بھی، عزت بھی بخشوں گا، مصیبت میں ساتھ رہوں گا، اور مجھے پکارے گا تو میں جواب بھی دوں گا۔ یہ ساری باتیں اس معجزے میں ہم دیکھتے ہیں۔ جب وہ گیت گا رہے اور دعا کر رہے تھے، ویسے جب ہم پڑھتے ہیں کہ زمین خدا کی چوکی اور آسمان اس کا تخت ہے، تو خدا تو آسمان پر ہے، تخت آسمان پر ہے، لیکن وہ اپنے لوگوں کی حمد و ثنا پہ تخت لگاتا ہے۔ تو جب وہ حمد و ثنا کر رہے تھے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ خدا اپنا تخت لے کے نیچے آ، اس کا تخت نیچے آ گیا، حمد و ثنا نیچے ہو رہی، اور پھر بھوچال آ گیا اور ساری جیل کی نیو ہل گئی، دروازے کھل گئے، زنجیریں گر گئی سب قیدیوں کی، اور جو سپرڈنٹ تھا اس نے سمجھا کہ قیدی بھاگ گئے، اور وہ اپنے آپ کو مار دینا چاہتا تھا، کیونکہ وہاں قانون تھا کہ اگر قیدی بھاگ جائیں تو داروغہ کو سزائے موت سنا دی جاتی۔ لیکن رسول نے کہا کہ ہم سب یہاں موجود ہیں تو اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچا، ہم تو پاک روح کے پابند ہیں، ہم قانون شکنی نہیں کرتے۔ پھر کیا لکھا ہے کہ وہ روشنی لے کر، چراغ لے کر اندر آیا، پھر ان کو باہر لے گیا اور ان سے درخواست کی کہ اے صاحبو میں کیا کروں۔ 31ویں آیت میں بلکہ 30ویں آیت سے لکھا، اور انہیں باہر لا کر کہا اے صاحبو میں کیا کروں کہ نجات پاؤں۔ انہوں نے خداوند یسوع پر ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ پہلے وہ قیدی ہیں، پہلے ان کی تحقیر کی گئی، ان کو بیعت لگائے گئے ہیں، ان کو بے عزت کیا گیا، وہ قید میں ڈالا ہے، اور وہی لوگ جب خدا کے حضور ان کی دعا پہنچی، جب وہ ان کی حمد و ثنا، تو خدا کا تخت لگا ہے، اس کے وعدہ پورا ہو رہا ہے کہ میں تجھے چھڑاؤں گا، اور پھر نہ صرف چھڑاؤں گا بلکہ عزت بخشوں گا۔ تو پہلے وہ قیدی تھے، اب وہ صاحب ہیں ان کے لیے، وہ ان کو سر سر کہہ کے بلا رہے ہیں، جو جیل سپرڈنٹ ہے کہ صاحب یعنی صاحب جی میں کیا کروں۔ اور پھر آگے ہم پڑھتے ہیں، انہوں نے کہا کہ تو مسیح پر، یسوع مسیح پر ایمان لا اور اس کا حکم مان تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ ایمان لانے سے مراد یہی بھی ہے کہ اس پر ایمان لا کر اس کے احکام کو ماننا۔
پھر وہ ان کو اپنے گھر لے گیا، ان کے زخم دھوئے، پھر توبہ کی، اور جب انہوں نے نجات پائی اور پورے گھرانے کے ساتھ، اور پھر ان کے زخم دھوئے، اور پھر پہلے وہ قیدی تھے، اب وہ ان کے لیے قابل تعظیم ہیں، ان کی عزت ہو رہی۔ یہاں تک بھی نہیں، بلکہ وہ جو حکمران تھے انہوں نے پیغام بھیجا کہ ان کو چھوڑ دیا جائے، لیکن وہ رسول کہتا ہے کہ ہمیں تو بغیر قصور ثابت کیے ہم رومی ہیں، کوڑے لگائے، بیت لگائے گئے ہیں، پیٹا گیا ہے، اب خاموشی سے چھوڑ دینا چاہتے ہیں۔ تو وہ خود آئے ہیں، تو حکمران خود آئے جیل میں، اور وہ ان کو لے کے گئے، منت کی اور پھر درخواست کی کہ وہ شہر سے چلے جائیں۔ تو بات جو میں بتانا چاہتا ہوں، پوائنٹ یہ ہے کہ خدا کا وعدہ ہے کیونکہ تو نے مجھ سے دل لگایا ہے اور میرے نام کو پہچانا ہے، میں چھڑاؤں گا بھی اور عزت بھی بخشوں گا۔ یہاں خدا نے نہ صرف چھڑایا ہے بلکہ عزت کے ساتھ چھڑایا اور ان کو آزاد بھی کیا ہے۔ تو آج بھی خدا یہی کرتا ہے کہ خدا عزت بھی دیتا ہے، اور جب وہ لوگ اس سے بھروسہ رکھتے ہیں، یہ بھروسے کا گیت ہے، جب اس سے محبت رکھتے پورے دل، پوری جان، پوری طاقت، پوری عقل سے، اور اس کے نام کی پہچان کرتے ہیں کہ اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، صرف وہی چھڑانے والا ہے، تو پھر خدا ایسی برکات بخشتا ہے، ایسے معجزات زندگیوں میں ہوتے ہیں۔ اور آگے لکھا ہے کہ عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا، یعنی لمبی عمر بھی اور اس میں خوشحالی بھی ادا کروں گا، صحت ہوگی، تندرستی، ضرورتیں پوری ہوں گی، شادمانی ہوگی۔ اور یہ نہیں کہ عمر لمبی ہو تو ویسے بندہ بیمار رہے اور مشکلات میں پھنسا ہوا، دکھوں سے گھرا ہو، ایسا نہیں، بلکہ آسودگی بھی۔ اور پھر آخر میں یہ لکھا ہے کہ اپنی نجات اسے دکھاؤں گا۔ اور اس سے بڑی کیا برکت ہو سکتی ہے کہ نجات انسان حاصل کر لے۔ دنیا میں خدا کی طرف سے سب سے بڑا تحفہ جو ہے وہ انسان کی نجات، گناہ سے نجات، ڈپریشن سے، خوف سے، مشکلات سے، بیماریوں سے اور ہر طرح کے ڈر سے، ناکامیوں کے ڈر، نجات، گناہ سے چھٹکارا خدا بخشتا ہے۔ اور وہ آپ سب کو یہ یاد ہو کہ جب یسوع مسیح کو ہیکل میں لائے بچے کو 8 دن کا، تو شمعون خدا کا ایک بندہ جو خدا کی پرستش کرنے والا تھا، اس سے خدا نے وعدہ کیا تھا کہ جب تک تو میری نجات نہ دیکھ لے تو مرے گا نہیں، زندہ رہے گا۔ اس نے یسوع مسیح کو گود میں اٹھایا اور پھر اس نے دعا کی کہ خداوند تو اپنے خادم کو سلامتی سے رخصت کرتا ہے کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات کو دیکھ لیا۔ تو نجات پانے کے بعد تو زندگی کی بھی اہمیت ایماندار کے دل سے ختم ہو جاتی، اور رسول کہتا میرا جی تو چاہتا ہے پولوس رسول کہ کوچ کر کے مسیح کے پاس جا رہا ہوں۔ یہ بہت ہی بہتر ہے، نجات بخشش ہے، اور اس کے بعد کسی چیز کی خواہش خدا کے لوگ نہیں رکھتے، زندہ رہنے بھی نہیں۔ ہر شخص زندہ رہنا چاہتا ہے، لمبی عمر پانا چاہتا ہے، لیکن جو خدا کی پرستار پہچان لیتے ہیں انہیں اس کی بھی پرواہ نہیں۔ تو یہ خدا کے وعدے ہیں کہ اگر ہم اس سے دل لگائیں، چھڑاؤں گا اگر ہم اس سے محبت رکھیں، پھر سرفرازی ہے اگر ہم اس کی پہچان کریں، اس کے نام کو پہچانیں، پھر ہم پکاریں گے تو خدا ہماری دعا کا جواب بھی دیتا ہے، مصیبت میں ہمارے ساتھ، اور چھڑاؤں گا بھی، عزت بھی بخشوں گا، عمر کی درازی عطا کروں گا اور نجات دکھاؤں گا۔ تو یہ 7 برکتیں ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم نے اس سے محبت رکھنی ہے
हमने उसके नाम को पहचानना है, उसकी कुदरत को पहचानना है। और पहचानने या मोहब्बत रखने दोनों से मुराद ये है कि हम उसको, उसके अहकाम को, उसकी बातों पे अमल की भी करें ताकि वो हमसे खुश हो, और फिर ये सारी बरकतें हमारे लिए। खुदावंद आप सबके साथ हो, आपको बहुत बरकत दे और हमें ये तौफीक अता करे कि हम इसको पहचाने, दिल से मोहब्बत रखें और उसकी कुदरत, उसके नाम में जो ताकत है, इख्तियार है, कुदरत है, उसको पहचाने कि उसके सिवा कोई खुदा नहीं, उसके सिवा कोई छुड़ाने वाला नहीं, उसके सिवा कोई निजात दहिंदा नहीं। दुनिया के माबूद मैच बुत हैं, पत्थर, लकड़ी, सोने चांदी के बने हुए, लेकिन हमारा खुदा जिंदा है और हमें बरकत देता है, हमारी दुआओं को सुनता है, जवाब देता है और हमें संभालता है। वो हमारी पनाहगाह है और उस पनाह में हम महफूज रहते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, खुदावंद आपको और आपके घराने को कसरत से बरकत अता करे। इस